मैं जिस घर में काम करती थी उस घर का मालिक बहुत अच्छा था, मेरी हर जरूरत पूरी करता। लेकिन मालिक मुझे एक कमरे में नहीं जाने देता था, बाकी सब कमरों की सफाई मेरे जिम्मे थी। एक दिन मालिक घर नहीं था और जब मैं उस कमरे में गई तो मेरी रूह फना हो गई। वहां तो मैं जिस बंगले में काम करती थी वहां के मालिक ने मुझे ऊपरी मंजिल के एक कमरे की तरफ जाने से सख्ती से मना कर दिया था। एक दिन जब मुझे मौका मिला और मैं उस कमरे के अंदर गई तो मेरी रूह फना हो गई। वहां तो मुझे उस बंगले नुमा घर में काम करते हुए तकरीबन 8 महीने का अरसा हुआ था। इससे पहले मैं बराबर वाले बंगले में काम करती थी। जब वो लोग बाहर मुल्क शिफ्ट हो गए तो जाते जाते मुझे उस बंगले का काम दिलवा गए। उस घर का मालिक बहुत अच्छा था, हर तरह से मेरा ख्याल रखता था। उस घर में मेरे अलावा बस 2 नौकर और थे और वो दोनों आदमी थे। घर के अंदर के सारे काम सिर्फ मेरी जिम्मेदारी पर थे। इतने बड़े घर में मालिक अकेला रहता था और घर बहुत बड़ा था क्योंकि घर पाकिस्तान में पहली दफ़ा निस्वानी हुस्न में हैरत अंगेज़ इजाफा, ब्रेस्ट डेवलपिंग एंड टाइटनिंग ऑयल। सबसे पहले इसका सबब जानना ज़रूरी है। मिजाज में बलगमी, रतूबत की ज़्यादती, ज़्यादा अरसे तक दूध का पिलाना, जिस्म में खून की कमी, ज़्यादा आराम तलबी, ज़्यादा गर्म पानी से नहाना, पस्तानों की रगों से दूध का बिल्कुल खाली हो जाना, पस्तानों का लटकना या ढीला पड़ने के इलाज का नुस्खा, कीमती जड़ी बूटियों से तैयार करदा ऑयल जिसके चंद रोज़ का इस्तेमाल ब्रेस्ट के कमज़ोर टिश्यूज़ को ताकत पहुंचाकर छोटी ब्रेस्ट में इजाफा करता है, ब्रेस्ट की नरमी को दूर करके सख्ती पैदा करता है, ब्रेस्ट को खूबसूरत बनाता है, 100% गारंटी के साथ, बगैर किसी साइड इफ़ेक्ट के। परहेज़, चिकनाई और बलगम पैदा करने वाली अशिया से परहेज़ करें। इसके अलावा दौराने इलाज तंग भरा का इस्तेमाल कीजिए और ग़िज़ा में रतूबात को कम करने वाली अशिया मसलन बेसनी रोटी, बुने हुए चने और कीमा बगैर चर्बी के बुना हुआ इस्तेमाल करें। तरीक़ा इस्तेमाल, पस्तानों पे हल्के हाथों से इस तेल की मालिश करके तंग भरा पहन लें ताकि पस्तानों को सहारा मिले और 24 घंटों बाद नहा लें और मुसलसल ये अमल करते रहें हत्ता कि मतलूबा रिज़ल्ट मिल जाए। क़यूमी दवाखाना, बड़े हकीम साहब से मुफीद मशवरे के लिए राब्ता करें। अद्वियात घर मंगवाने और ऑर्डर के लिए अपना नाम, डाकखाना, तहसील, ज़िला और फ़ोन नंबर व्हाट्सएप करें। फ़ोन नंबर 034570000088, 0300250026। घर में लोग नहीं थे, इसलिए मुझे ज्यादा काम नहीं करना पड़ता था। इसके बावजूद मालिक ने मेरी तनख्वाह बहुत अच्छी रखी थी और तनख्वाह के अलावा भी वो मुझे बहुत कुछ देता। पैसों और कपड़ों की तो कोई गिनती ही नहीं थी। मैं उस घर में काम करते हुए बहुत खुश थी। बस मालिक ने मुझे सिर्फ एक बात का ख्याल रखने के लिए कहा था कि ऊपर वाली मंजिल पर एक कमरा था जिसके बाहर ताला लगा हुआ था। मालिक ने सख्ती से उस कमरे की तरफ जाने के लिए मना किया था और मुझे अक्सर तजस्सुस होता कि उस कमरे में ऐसा क्या है जो मालिक वहाँ किसी को जाने नहीं देता है, बल्कि वो तो हम लोगों को ऊपर वाली मंजिल पर ही जाने से मना करते थे। लेकिन एक दफा मैंने उनसे सफाई की इजाजत ले ली थी जिस पर उन्होंने ऊपर वाली मंजिल पर जाने की इजाजत दे दी, लेकिन उस कमरे की तरफ जाने के लिए सख्ती से मना कर दिया। मेरी इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं मालिक से ये पूछती कि उस कमरे में क्या है, और ना ही वहाँ मौजूद दोनों नौकरों से मेरी ऐसी कोई बातचीत थी कि मैं उनसे मालूमात लेती। और सबसे बढ़कर मालिक मुझ पर बहुत भरोसा करता था। मैं किसी सूरत मालिक का भरोसा तोड़ना नहीं चाहती थी क्योंकि मुझे इस घर में बैठे बिठाए सब कुछ मिल रहा था और कोई मेरे सर पर सवार नहीं था जो मुझे डांटता या काम को लेकर कुछ कहता। मैं अपनी मर्जी से काम करती थी और अपनी मर्जी से आराम करती थी। अक्सर मुझे मालिक ऊपर वाली मंजिल से नीचे आते दिखाई देते थे। यकीनन वो उसी कमरे में जाते थे, लेकिन वही बात मैं नौकरजात मालिक से क्या पूछती। मालिक को एक दिन किसी काम से शहर से बाहर जाना पड़ा। वहाँ जाते जाते मुझे बता गए कि वो 2 दिन के लिए शहर से बाहर जा रहे हैं और मुझे पूरे घर का ख्याल रखना है। उन्होंने घर की तमाम चाबियां भी मेरे हवाले कर दी। मैं बहुत अरसे से उस घर में काम कर रही थी तो मालिक को अब मुझ पर पूरा भरोसा था। सारी चाबियां मेरे हवाले करने के बाद उन्होंने मुझे कहा कि ऊपर वाली मंजिल पर सफाई के लिए भी नहीं जाना है और घर में रहना है और घर का बहुत ख्याल रखना है। मैंने मालिक की हाँ में हाँ मिलाई और उन्हें यकीन दिलाया कि मैं घर का अच्छे से ख्याल रखूंगी। मुझे 2 दिन तक पूरी तरह आजादी मिल गई थी। अब मुझे कोई काम नहीं था। ये नौकरी तो मेरे लिए जैसे सोने का अंडा देने वाली मुर्गी की तरह थी। बस जो बात मुझे सबसे ज्यादा खटक रही थी वो मालिक का इस बात पर इसरार था कि मुझे ऊपर वाली मंजिल पर नहीं जाना है।
मैं जानना चाहती थी कि उस कमरे में ऐसा क्या है कि मालिक मुझे ऊपर वाली मंजिल पर जाने के लिए मना कर गए हैं। अब मेरे पास पूरे घर की चाबियां मौजूद थीं, यकीनन उसमें ऊपर वाले कमरे की चाबी भी मौजूद थी। मेरे दिल में भी बार बार यही ख्याल आ रहा था कि एक दफा मैं जाकर देख लूं कि वहाँ क्या है। लेकिन फिर मुझे ये भी ख्याल आया कि अगर मालिक को पता चल गया तो मेरी नौकरी चली जाएगी, और ये नौकरी मैं किसी सूरत छोड़ना नहीं चाहती थी। लेकिन फिर मुझे ये भी ख्याल आया कि इस घर में मेरे अलावा और कोई नहीं है जो मुझे देख सके। वो जो 2 आदमी काम करते हैं उनमें से एक मालिक का ड्राइवर था जो उनके साथ चला गया था, और दूसरा घर का चौकीदार था जो किसी भी सूरत घर के अंदर दाखिल नहीं होने वाला था। अगर ऊपर वाले कमरे में खामोशी से चली भी जाती तो मालिक को किसी सूरत पता नहीं चलना था। ये सोचकर मैंने सीढ़ियों की तरफ कदम बढ़ा दिए। पहले तो मेरा दिल बहुत तेज तेज धड़कने लगा। मुझे डर भी लग रहा था। मैं नहीं चाहती थी कि अंदर क्या हो सकता है। अगर कोई ऐसी चीज होती जिसे देखकर मैं डर जाती तो या शायद मालिक की कोई पुरानी यादें उस कमरे के साथ वाबस्ता हो सकती थीं। यही सोचकर मैंने धड़कते दिल के साथ सीढ़ियां पार कर ली थी। अब मैं पहली मंजिल पर पहुंच चुकी थी। मुझे उस कमरे के दरवाजे के सामने खड़े हुए 5 मिनट हो गए थे, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं ताला खोलने के लिए चाबी लगा लगा कर चेक करूं। मुझे सर्दी के मौसम में भी पसीना आ रहा था। ये जो मैं करने जा रही थी ये एक तरह की चोरी ही थी। मालिक का भरोसा तोड़कर मैं अपना तजस्सुस मिटाने जा रही थी। मेरे दिल ने मुझे मलामत की और मैं खुद को कोसते हुए वापस सीढ़ियां उतरकर नीचे आ गई। ज्यादा से ज्यादा मालिक का कोई कीमती सामान या पुरानी यादें ही होंगी जिससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन अगर मेरी नौकरी चली जाती तो गांव में मौजूद मेरे बूढ़े बीमार माँ बाप की दवाइयों का खर्च कैसे पूरा होता। यही सोचकर मैंने अपना इरादा बदल लिया। मालिक को गए 1 दिन होने वाला था। मालिक ने 2 दिन बाद आने का कहा था। अगले दिन जब मैं सुबह सफाई कर रही थी तो मुझे ख्याल आया कि अगर मैं 2 दिन तक ऊपर वाली मंजिल की सफाई नहीं करूंगी तो वहाँ मिट्टी बहुत हो जाएगी, और जब मैं मालिक के आने के बाद सफाई करने जाऊंगी तो मेरा काम बहुत बढ़ जाएगा। यही सोचकर मैं ऊपर वाली मंजिल की सफाई करने चली गई, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मालिक के आने के बाद अचानक ही मेरे सर पर बहुत सारा काम पड़ जाए, जबकि अभी मैं बिल्कुल फारिग थी और अकेले घर में मेरा दिल भी नहीं लग रहा था। मालिक होते तो आधा दिन वो घर पर ही गुजारते थे, कोई ना कोई छोटा मोटा काम कहते रहते थे। जब मैं सफाई करने के लिए ऊपर वाली मंजिल पर गई तो फिर मैं उस कमरे के सामने आ खड़ी हुई। शैतान ने मुझे एक बार फिर बहका दिया था। मैंने मालिक से वफादारी को एक तरफ रख दिया और अब की बार मैंने जरा देर लगाए बगैर ही कमरे के ताले में चाबियां लगा लगा कर चेक करना शुरू कर दिया। थोड़ी देर में एक चाबी लगाते ही क्लिक की आवाज के साथ दरवाजा खुल गया था। मैं डरते डरते अंदर दाखिल हो गई। कमरे के अंदर मैंने जो मंजर देखा तो मेरे कदमों तले जमीन निकल गई। ये तो मेरे वहमो गुमान भी नहीं था कि ऐसा भी कुछ अंदर हो सकता है। मेरी रूह फना होने लगी। वहाँ तो मैंने दरवाजे को वापस ताला लगा दिया और तेजी से सीढ़ियां उतरती हुई नीचे चली आई। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं कमरे में अंदर जाती। मैं भागती हुई नीचे आ गई थी। अभी मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। ऐसा लग रहा था कि अभी बाहर निकल आएगा। मैं पसीने में पूरी तरह भीग चुकी थी और मेरी हालत बहुत खराब हो गई थी। मुझे लगा था कि कमरे के अंदर मालिक की कुछ यादें होंगी या फिर कोई कीमती सामान मौजूद होगा। अंदर जो मैंने देखा वो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि जब मैं कमरे का दरवाजा खोलूंगी तो ऐसा मंजर देखने को मिलेगा। मैं नीचे आकर सोफे पर बैठ गई। मेरी टांगें कांप रही थी और मेरी इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि मैं उठकर एक गिलास पानी पी सकूं। बहुत देर तक मैं सोफे पर ऐसे ही बैठी रही। उसके बाद जाकर मेरी हालत कुछ संभली। मैंने उठकर पहले पानी पिया और फिर सोचने लगी कि अगर मालिक को पता चल गया कि मैं उस कमरे की तरफ गई थी तो मेरी नौकरी चली जाएगी। लेकिन अंदर जो मैंने देखा उसके बाद मेरा खामोश रहना किसी गुनाह जैसा था। मैं जानना चाहती थी कि ऐसा क्यों था, और अब मुझे एक नया तजस्सुस हो चुका था। सिर्फ सफाई करने के वक्त मैं मालिक के कमरे में जाती और सफाई करके वापस आ जाती। मैंने सही तरह से मालिक के कमरे में कभी नजर नहीं दौड़ाई थी, मगर आज जब मैंने ऊपर वाले कमरे में ऐसा मंजर देखा तो अब मैं सच जानना चाहती थी कि मेरा मालिक आखिर कौन था। इसलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले मैं मालिक के कमरे का जायजा लेती हूँ। हो सकता है मुझे कोई चीज ऐसी मिल जाए जिससे कुछ समझने में मदद मिले। और जब मैं मालिक के कमरे में दाखिल हुई तो मैंने एक एक करके सारी दराजें खोलकर चेक कर ली। मालिक ने किसी भी चीज को लॉक नहीं किया हुआ था। सिर्फ कमरे का दरवाजा ही लॉक था जिसकी चाबी मेरे पास थी और जो मैं एक चाबी से खोल चुकी थी। इस बात का साफ साफ मतलब ये था कि मालिक को मुझ पर भरोसा था और मैं अंदर ही अंदर शर्मिंदा थी कि मैं अपने मालिक का भरोसा तोड़ रही हूँ। लेकिन इस वक्त मेरे लिए ये जानना बहुत जरूरी था कि ऊपर कमरे में जो मैंने देखा उस सब का मतलब क्या है।
جیسے ہی میں نے مالک کے فرنیچر کی آخری دراز کھولی تو میری پوری طرح سے ہی جان نکل گئی۔ اب مجھے کچھ بات سمجھ آنے لگی تھی۔ میرا مالک ایک بہت بڑی کپڑے کی فیکٹری چلاتا تھا اور عمر میں زیادہ نہیں تھا اور دیکھنے میں بھی بہت خوبصورت اور حسین تھا۔ میں آج تک یہی سوچتی تھی کہ وہ اتنے بڑے بنگلے میں اکیلا کیوں رہتا ہے، اس کے باقی کے گھر والے کہاں ہیں، لیکن آج تک مجھے یہ بات پتہ نہیں تھی۔ علاج سنت نبوی ہے، شفا من جانب اللہ ہے، مایوسی گناہ کبیرہ ہے۔ جو مریض جگہ جگہ سے علاج کروا کر خود کو لا علاج سمجھتے ہیں، صرف ایک بار تشریف لائیں، مایوسی راحت میں بدل جائے گی انشاءاللہ۔ اولاد ایک نعمت ہے جس کا حصول ممکن ہے۔ مردانہ بھاشپن قوت کی خرابی، کم سپرم اور جنسی قوت 3 قوتوں کا مجموعہ ہے۔ ان 3 قوتوں میں سے جب کسی قوت یا فعل میں خرابی ہوگی تو بھاشپن پیدا ہوگا۔ قیومی دواخانے نے بھاشپن کے تمام اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قیومی دواخانہ سپرم گرو کمبائن کے نام سے ایک ایسی تھراپی تیار کی ہے جو مردانہ بھاشپن کے تمام اسباب کو دور کرنے میں حیرت انگیز نتائج کی حامل ہے۔ اللہ کے فضل، جدید ہربل طریقہ علاج اور روحانی اعمال کی برکت ہے۔ بیٹا یا بیٹی اپنے آنگن میں خوشیاں لانے کے لیے آج ہی قیومی دواخانے پر تشریف لائیں۔ 100% کامیاب علاج جو کہ 100% خالص دیسی جڑی بوٹیوں پر مشتمل ہے۔ قیومی دواخانہ سپرم موجن سپرم کمبائنڈ تھراپی میں شامل نہایت قیمتی اور نایاب جڑی بوٹیاں نہ صرف مادہ تولید پیدا کرے اور اسے گاڑھا کرے بلکہ اس میں موجود سپرم کی کمی کو بھی دور کرتا ہے۔ یہ تھراپی منی اور سپرم سپیٹ تمام مردانہ امراض جو بھاشپن کا سبب بنتے ہیں جیسے منی جراثیم یعنی سپرم کا نہ ہونا، خصیوں کا ناکارہ ہونا، خصیوں اور انسو تناسل کے درمیان نالیوں کا بند ہونا، خصیوں میں انفیکشن ہونا وغیرہ کو نہ صرف ختم کرتا ہے بلکہ ان کو دوبارہ پیدا بھی نہیں ہونے دیتا۔ وہ علاج ہی کیا جو عارضی ہو۔ زنانہ و مردانہ امراض پوشیدہ کا علاج مکمل اور مستقل علاج کے لیے رجوع کریں۔ ہمارا طریقہ علاج صحیح مرض اور درست نسخہ تجویز ہمارا طریقہ علاج ہے جو مریض کے جلد الجلد سے احتیاط ہونے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ ہم خدمت انسانیت جذبہ سے مریضوں کا علاج کرتے ہیں، غریب اور مستحق مریضوں کا علاج مفت کرتے ہیں اور خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد کی نظر کرم سے مریض مرض سے مکمل چھٹکارا حاصل کر لیتا ہے۔ خدمت انسانیت ایمانداری، ذمہ داری، رازداری، دیانتداری، صحیح تشخیص و تجویز، نسخہ ایجاد ہمارے دواخانے کی پہچان ہے۔ قیومی دواخانہ مفید مشورے کے لیے بڑے حکیم صاحب سے رابطہ کریں۔ ادویات گھر منگوانے اور آرڈر کے لیے اپنا نام، ڈاکخانہ، تحصیل، ضلع، فون نمبر واٹس ایپ کریں۔ فون نمبر 0345700088 0300250026 کہ وہ اکیلے کیوں رہتا ہے۔ آج جب میں اوپر والی منزل میں گئی تو میں آدھا ادھورا مالک کا راز جان گئی تھی کہ مالک کے کمرے سے مجھے جو چیز ملی وہ ایک البم تھی اور ساتھ میں ایک ڈائری بھی موجود تھی۔ میں تھوڑی بہت پڑھی لکھی تھی تو میں نے وہ ڈائری کھول کر پڑھنا شروع کر دی اور جیسے جیسے میں وہ ڈائری پڑھتی گئی میری حالت خراب ہوتی چلی گئی۔ میں اپنے مالک کو مسیحا سمجھ بیٹھی تھی لیکن میرا مالک تو انتہائی خطرناک انسان تھا بلکہ حیوان تھا۔ مجھے اس گھر میں اپنے اکیلے کی موجودگی پر بھی خوف آ رہا تھا۔ ڈائری کے بہت ہی کم صفحات لکھے ہوئے تھے، کبھی کبھی کہیں کچھ باتیں تھیں جنہیں پڑھنے کے بعد میری جان نکل گئی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ میں مالک کا سچ جان گئی ہوں، لیکن میں بھول گئی تھی کہ ہر تصویر کے 2 رخ ہوتے ہیں، ہر سچ کے 2 پہلو۔ میں نے اپنی نظر سے سارا جمع جوڑ کر کے ایک کہانی سمجھ لی تھی، لیکن وہ میرا جمع جوڑ تھا وہ بھی ادھورا، کیونکہ مالک کی ڈائری میں صرف 10-12 ہی صفحات تھے، باقی صفحے تو لکھے ہوئے نہیں تھے۔ میں نے البم کھول کر دیکھا تو اس میں مالک کی بچپن کی چند تصاویر لگی ہوئی تھی جس میں وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ مسکراتے ہوئے کھڑے تھے۔ میں نے پہلی دفعہ مالک کے ماں باپ کی کوئی تصویر دیکھی تھی اور اس سے زیادہ اس البم میں کچھ بھی نہیں تھا، لیکن میں سمجھ گئی تھی کہ میں نے خود سے ہی ساری کڑیاں جوڑنی تھی جبکہ میں ابھی ادھورا سا جانتی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ جب مجھے پورا سچ پتا چلے گا تو میری پوری روح پوری طرح ہی نکل جائے گی۔ میں نے سب کچھ پہلے جیسا کر دیا تھا۔ میں مالک کے کمرے کو دوبارہ لاک کر کے واپس باہر آ گئی۔ اوپر والی منزل بھی پہلے کی طرح ہی لاک کر دی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ مالک کو کسی بھی طرح پتا چلے کہ میں نے ان کے کمرے کی تلاشی لی ہے یا میں نے اوپر والا کمرہ کھول کر دیکھا ہے، کیونکہ میری نظر میں مالک ایک حیوان تھے جو کچھ بھی کر سکتا ہے
رات ہوتے ہی مالک واپس آ گئے تھے۔ اب مالک کو دیکھ کر میری جان نکل رہی تھی۔ میں نے جیسے تیسے ان کے لیے کھانا لگایا اور سرونٹ کوارٹر کی طرف بھاگی۔ اب مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں ان کا سامنا کر سکتی، اور کہیں نہ کہیں میرے دل میں یہ خوف موجود تھا کہ اگر مالک کو پتا چل گیا تو میری نوکری چلی جائے گی، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے اس سے زیادہ کوئی خوفناک سزا دیتے۔ میں سرونٹ کوارٹر میں آ کر لیٹ گئی۔ شدید سردی ہوتی جا رہی تھی۔ جب مالک نے مجھے فون کر کے واپس بنگلے میں بلایا تو میری پوری طرح جان نکل گئی۔ مجھے لگا کہ شاید مالک کو سارا سچ پتا چل گیا ہے۔ میں لڑکھڑاتے قدموں سے بنگلے میں داخل ہوئی تو مالک نے کہا کہ سردی بہت زیادہ ہے۔ میری جان میں جان آئی اور میں نے جلدی سے کافی تیار کی اور مالک کے کمرے میں پہنچانے گئی تو مالک نے مجھے روک لیا اور کہا کہ بیٹھ جاؤ۔ میں ٹھنڈے فرش پر ہی بیٹھ گئی۔ ٹھنڈ سے مجھے کپ کپی ہو رہی تھی۔ میرے پیچھے تم نے کمرے کی تلاشی لی تھی؟ مالک نے سرد لہجے میں مجھ سے جس طرح سوال کیا، میری حالت غیر ہو گئی۔ مالک جان گیا تھا کہ میں نے اس کے کمرے کی تلاشی لی ہے۔ میں نے خاموش ہو کر سر جھکا دیا۔ کیا چاہیے تھا تمہیں ایسا جس کے لیے تم نے میرے کمرے کی تلاشی لی؟ کس چیز کی ضرورت تھی؟ میں نے تمہارا خیال رکھنے میں کوئی کمی نہیں کی تھی۔ مالک مجھ سے ٹھنڈے لہجے میں سوال پہ سوال کر رہے تھے اور میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ بولو تمہیں ایسا کیا چاہیے کہ جس کے لیے تم نے میری ساری درازوں کا سامان ہی الٹ پلٹ کر دیا؟ تمہیں کیا لگا تھا کہ مجھے نہیں پتا چلے گا؟ میں اپنی ہر چیز ترتیب سے رکھتا ہوں اور تم نے سب کچھ آگے پیچھے کر دیا۔ تمہیں لگا کہ میں جان نہیں پاؤں گا؟ تم نے میرے پیچھے ساری درازیں اچھی طرح سے چیک کی ہیں۔ مالک کا غصہ بھی عجیب تھا۔ وہ بس سرد لہجے میں سوال پر سوال کر رہے تھے۔ مجھے لگا اب میں سچ نہیں چھپا پاؤں گی۔ میں نے انہیں بتا دیا کہ میں نے ان کی غیر موجودگی میں اوپر والی منزل پر صفائی کرنے کے لیے گئی تھی۔ مجھ سے تجسس برداشت نہ ہو سکا اور میں نے اوپر والے کمرے کو کھول کر جیسے ہی اندر قدم رکھا تو میری جان نکل گئی۔ وہاں تو جب میں نے اندر کا منظر دیکھا تو میں کانپ گئی اور سچ جاننے کے لیے میں آپ کے کمرے میں چلی آئی۔ مجھے لگا تھا کہ آپ کے کمرے میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز ضرور ہوگی جس سے مجھے سب پتا چل جائے گا، کیونکہ جو منظر میں نے اوپر دیکھا اس کے بعد اگر میں خاموش رہوں تو یہ میرے لیے گناہ کی بات ہے۔ جب میں آپ کے کمرے میں دراز چیک کر رہی تھی تو مجھے ایک ڈائری اور ایک البم ملا، جس کو دیکھ کر میں مزید صدمے میں آ گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ کیا کوئی ایسا کر سکتا ہے؟ میں تو آپ کو بہت رحم دل سمجھتی تھی، لیکن آپ تو حد سے زیادہ ظالم ثابت ہوئے ہیں۔ ڈرتے ڈرتے میں نے مالک سے ہر بات کہہ ڈالی۔ زیادہ سے زیادہ میری نوکری ہی چلی جانی تھی، لیکن اتنے بڑے سچ پر میرا خاموش رہنا زندگی بھر کے لیے میرے ضمیر کو مارنے کے برابر تھا۔ مالک میری بات سن کر غصہ ہونے کے بجائے آہستہ سے مسکرائے اور میری طرف دیکھ کر بولے، مجھے خوشی ہوئی یہ بات جان کر کہ تمہارا ضمیر زندہ ہے، لیکن اس طرح میرے پیچھے میرے سامان کی تلاشی لے کر تم نے میرا بھروسہ توڑ دیا ہے۔ تمہیں سچ جاننے کا بہت شوق ہے نا؟ تو چلو میں تمہیں پورا سچ سناتا ہوں، پھر تم جان لو گی جو تم نے دیکھا وہ صحیح ہے یا غلط۔ میں صرف 6 سال کا تھا جب میری ماں کا انتقال ہو گیا۔ میرے باپ نے دوسری شادی کر لی کیونکہ میں چھوٹا تھا اور مجھے ماں کی ضرورت تھی۔ میری دوسری ماں نے میرا خیال رکھنا شروع کر دیا اور وہ ہر طرح سے میرا خیال رکھتی، اور جب بھی میرے بابا میرے ساتھ ہوتے تو میری ماں مجھ پر جان نچھاور کر دیتی۔ اپنی دوسری ماں کے ساتھ میں بہت خوش تھا۔ میری دوسری ماں اور میرے باپ کا ساتھ صرف کچھ مہینوں ہی ثابت ہوا، اور میرے باپ کی دوسری شادی کے بعد تقریباً 10 مہینے کے اندر ہی میرے والد کا ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا۔ میرے والد کی وصیت کے مطابق جب میں 18 سال کا ہو جاتا تب ان کی ساری جائیداد میرے نام ہو جاتی، اور اس وقت تک میری دوسری ماں اس جائیداد کو سنبھالنے کی حقدار تھی۔ میرے والد نے ایک گھر اور کچھ جائیداد کے علاوہ میری ماں کے نام کچھ بھی نہیں چھوڑا تھا۔ میرے باپ کے مرتے ہی میری دوسری ماں کا رویہ میرے ساتھ بہت خراب ہو گیا۔ وہ مجھے سارا دن کمرے میں بند رکھتی، دن میں ایک دفعہ مشکل سے کھانے کے لیے کچھ تھوڑا بہت دے دیتی، اور میرا اسکول، میرے دوست سب کچھ ختم ہو گئے تھے۔ میں پورا دن کمرے میں بند رہتا اور مجھے باہر کی آوازیں آتی۔ گھر میں کبھی پارٹی ہوتی رہتی۔ میری ماں اور اس کی عیاش دوستیں سارا دن گھر میں گانا چلا کر پارٹیوں میں مصروف رہتی، اور میری سوتیلی ماں میرے والد کا محنت سے کمایا ہوا پیسہ پانی کی طرح بہانے لگی تھی۔ سارے وفادار ملازموں کو کام سے نکال دیا گیا تھا، اور ماں نے اپنے وفادار ملازم بھرتی کر لیے تھے جو میری ماں کی طرح ہی مجھ پر ظلم کرتے تھے۔ میں جب بھی ماں سے کہتا کہ مجھے کمرے سے باہر نکالو تو وہ مجھے بہت مارتی، اور جب کبھی گھر میں دوستوں کی پارٹی ہوتی تو مجھے صرف کمرے میں بند ہی نہیں کیا جاتا بلکہ رسیوں سے باندھ دیا جاتا، اور میری ماں اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر مجھ پر جسمانی طور پر تشدد کرتے اور میرا مذاق اڑاتے۔ میں ذہنی طور پر مفلوج ہو چکا تھا۔ ایک دن میری دوسری ماں نے مجھے بتایا کہ میرے باپ کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا تھا، بلکہ میری دوسری ماں نے اسے جان بوجھ کر قتل کروایا تھا۔
क्योंकि मेरी माँ को लगा था कि मेरे बाप के बढ़ने के बाद वो सारी जायदाद की मालिक बन जाएगी। जब मेरे बाप की वसीयत सामने आई तो ये देखकर वो गुस्से से पागल हो गई कि उसके हिस्से में ज्यादा कुछ नहीं आया था और पहले उसने सोचा कि वो मेरा भी कत्ल करवा दे। लेकिन वसीयत के मुताबिक 18 साल के होने से पहले मुझे कुछ हो जाता तो सारी जायदाद एक ट्रस्ट के नाम हो जाती और मेरी सौतेली माँ के हाथ कुछ भी ना आता। इसलिए उसने मुझे जिंदा रखना जरूरी समझा और उसे हर हाल में मुझे 18 साल तक जिंदा रखना था। जैसे ही मैं 18 साल का होता वो मुझसे तमाम कागजात पर दस्तखत लेकर सारी जायदाद अपने नाम करती और फिर मेरा कत्ल करवा देती। उसका एक मंसूबा ये भी था कि वो मुझे इतना टॉर्चर करती कि मैं पागल हो जाता और ऐसी सूरत में वो जल्द ही तमाम दौलत हथिया लेती। ये जानने के बाद कि मेरे बाप की वो कातिल है, मुझे उससे शदीद नफरत हो गई और मैं जानता था कि उसे जैसे ही मौका मिलेगा वो मुझे भी मार देगी। मेरा हाल बहुत बदतर था। मैं उसकी दोस्तों के तशद्दुद का शिकार हो रहा था। वो सब मिलकर मेरा जिस्मानी इस्तेहसाल करते, मेरे साथ नाजेबा तस्वीरें खींचते और मेरा मजाक उड़ाते। वो इस बात का लिहाज भी नहीं रखते थे कि मैं सिर्फ एक बच्चा था। मैंने 5 साल इसी तरह कैद में गुजारे। 5 साल बाद जब घर का एक मुलाजिम तब्दील हुआ तो उसने मेरी हालत देखी। वो शख्स खौफे खुदा के हाथों मजबूर होकर मेरे साथ हमदर्दी करने लगा और जब मैंने उसे पूरा वाकया बताया तो उसने मुझसे वादा किया कि वो मेरी मदद जरूर करेगा और एक दिन उसने मौका देखकर मुझे खोल दिया और अपने साथ भगा कर ले गया। मैंने आने वाले 4 साल उसके साथ उसके गांव में गुजारे और जब मैं 18 साल का हो गया तो माँ बाप के वकील के पास दोबारा पहुंचा, जो मुझे जिंदा सलामत देखकर बेहद खुश हुए क्योंकि वो मेरे बाप का दोस्त भी था और इस तरह सारी जायदाद मैंने अपने नाम वापस कर ली। मेरी माँ ने मुझे देखते ही माफी मांगने का ड्रामा किया। मैंने सबके सामने उन्हें खुशदिली के साथ माफ कर दिया, लेकिन मैं एक ऐसी औरत को कैसे माफ कर सकता था जो मेरे बाप की कातिल थी, जिसने मुझे ज़हनी तौर पर मफलूज कर दिया था, जिसकी वजह से मैं तालीम हासिल करने से महरूम हो गया था और मैंने अपनी जिंदगी के बहुत सारे साल एक कमरे में रस्सियों में जकड़ कर गुजारे थे। मैं अपनी सौतेली माँ को माफ करके इस बंगले में ले आया और उन्हें ऊपर वाले कमरे में ले जाकर बंद कर दिया। तुमने ऊपर वाले कमरे में जिस औरत को रस्सियों में जकड़ा हुआ देखा वो मेरी सौतेली माँ ही है। मैंने उसके साथ वो सब कुछ नहीं किया जो उसने मेरे साथ किया था, बस मैंने उसे रस्सियों से बांध कर छोड़ दिया है। लेकिन मैं उसे वक्त पर खाना भी देता हूँ और पानी भी पहुँचाता हूँ। मैंने उसे भूखा प्यासा नहीं रखा है और ना ही जिस्मानी तौर पर उसे कोई नुकसान पहुँचाया है। वो मेरे बाप की कातिल भी है और मेरी मुजरिम भी। तुमने जो तस्वीरें एल्बम में देखी वो उन दिनों की हैं जब मेरी वालिदा जिंदा थी, जब मेरे वालिद जिंदा थे। जब तक मेरे वालिद जिंदा थे मेरी माँ मेरे साथ बहुत अच्छी थी क्योंकि वो जानती थी कि वो जल्द मेरे बाप को कत्ल करवा कर सारे दौलत की मालकिन बन जाएगी और मुझे भी आराम से रास्ते से हटा सकेगी। लेकिन मेरे बाप की वसीयत ने उसके सारे किए कराए पर पानी फेर दिया था। मेरी माँ, जो कि मेरी सौतेली माँ है, गुजरे 6 सालों से ऊपर वाले कमरे में इसी तरह बंद है और जब तक वो जिंदा है मैं उसे इसी तरह बंद रखूंगा। अगर वो दौलत की हवस ना करती तो मैं उससे इतनी मोहब्बत करता कि खुद ये अपनी सारी जायदाद उसके नाम कर देता। मैं एक बिन माँ का बच्चा था जिसका बाप भी मर चुका था। अगर वो मेरे साथ हमदर्दी का सलूक करती और मुझे अपनी औलाद की तरह रखती तो मैं उसके लिए अपनी जान भी दे देता। लेकिन उसने सारी जायदाद के लालच में आकर अपना नुकसान किया, बल्कि अपनी आखिरत भी। आज की इस वीडियो में मर्दाना कमजोरी के हवाले से एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज की इस वीडियो में इस प्रोडक्ट का मुकम्मल रिव्यू आप दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी उम्र से ताल्लुक़ रखते हैं और किसी भी किस्म की आपको मर्दाना कमज़ोरी लाहक है तो इन तमाम मसाइल का एक ही हल है और वो है लाल परी कैप्सूल। जो लोग बीवी के पास जाने से पहले ही जवाब दे जाते हैं, मतलब कि दखूल करने से पहले ही फारिग हो जाते हैं, अगर चंद दिन बिला नागा लाल परी कैप्सूल इस्तेमाल करें तो अपनी टाइमिंग में भरपूर इजाफे के हामिल हो जाते हैं। दोस्तों, लाल परी कैप्सूल मनी को गाढ़ा करने के साथ साथ जरासीम की कमी को पूरा करता है। 12 दिन के मुसलसल इस्तेमाल के बाद इतनी टाइमिंग हो जाती है कि औरत को वाकई महसूस होता है कि किसी शेर मर्द से पाला पड़ा है। दोस्तों, लाल परी कैप्सूल सरत अंजाल को हमेशा के लिए नेस्तो नाबूद कर देता है। दोस्तों, कमर दर्द को चंद यों में ख़त्म करता है। जिस्म में थकावट, असाबी दर्दें, हर वक्त जिस्म टूटे रहना, ये कैप्सूल थकावट को ख़त्म करता है। जो लोग हर वक्त सुस्ती का शिकार रहते हैं उनके लिए लाल परी कैप्सूल का इस्तेमाल बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, मुस्तज़नी कसरत जमा से होने वाली कमज़ोरी को दूर करके खोई हुई ताकत को बहाल करता है, भरपूर जवानी लौटाता है। बंदा 70 साल का होकर भी 24 वाली जवानी महसूस करता है, नई उमंगें, नई जोश पैदा करता है। जो लोग सुस्ती, कमी, इंतशार
وقت خاص پر ڈھیلے پن کا شکار ہیں ان کی دلی خواہشوں کو پورا کرتا ہے۔ دوستو، لال پری کیپسول چند دن میں آپ کی مردانہ ٹائمنگ مطلب کہ پاور، ہم بستری کی ٹائمنگ، نفس کی لمبائی، موٹائی اور سختی میں بے پناہ اضافہ کر دیتا ہے۔ بہت سے مردوں کو ایک دفعہ انزال کے بعد دوسری دفعہ ہم بستری کی رغبت یا طاقت نہیں ہوتی، تو دوستو لال پری کے استعمال کرنے سے آپ 3 سے 4 مرتبہ تک وظیفہ زوجیت ادا کرنے کے لائق ہو جاتے ہیں۔ مسلسل کچھ عرصہ استعمال سے اتنی قوت ہو جاتی ہے کہ جو لوگ ایک بیوی کے قابل نہیں ہوتے وہ بھی 3 سے 4 شادیاں بآسانی سے کر سکتے۔